बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी जनाब, क्या हाल चाल है आपके और कैसा गुजरा है आज का दिन? आज का दिन बहुत स्पेशल है। आज पाकिस्तान का 76 इंडिपेंडेंस डे है, 76वां योम आज़ादी मुबारक। आप जहाँ जहाँ हैं खुश रहें, शाद रहें और पाकिस्तान के साथ मोहब्बत करते रहें। पाकिस्तान है तो सब कुछ है, आज़ादी है तो सब कुछ है। और यकीन कीजिए कि ये जो आज का दिन है 14 अगस्त है, ये बिल्कुल एक ईद की तरह है। और अगर 14 अगस्त वाली ईद ना होती तो मैं आपको गारंटी देता हूँ कि निक्की ईद और बड़ी ईद ये दोनों प्रॉब्लम में पड़ सकती थी। तो 14 अगस्त की ईद की वजह से ही हम ईद उल फितर, ईद उल अज़हा और ईद उल मिलादुन नबी आज़ादी के साथ मना सकते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि ईमान आज़ादी से बड़ी नेमत है। मगर आप मेरे साथ एग्री करेंगे कि अगर आज़ादी ना हो तो ईमान जैसी बुनियादी नेमत भी ख़तरे में पड़ जाती है। तो आज का दिन पाकिस्तान के साथ मोहब्बत का और अहद वफा की तजदीद का दिन है। और याद रखिए कि पाकिस्तान सबसे ऊपर है, पाकिस्तान सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। और हर वो इदारा जो पाकिस्तान के लिए काम कर रहा है वो हमारे सर का ताज है। किसी भी प्रोपेगेंडे का शिकार मत होइए, किसी भी गलतफहमी का शिकार मत रहिए। पाकिस्तान के साथ हमारी मोहब्बत बिल्कुल बिला मशरूत है, अनकंडीशनल है। और पाकिस्तान के साथ हमारा जो राब्ता है, रिश्ता है, वो लाजवाल है। और इसे कोई हमारा मजहबी अकीदा, कोई हमारा सियासी अकीदा इसमें दरार नहीं डाल सकता। और ये इन सब चीज़ों से ऊपर है, इन सब चीज़ों से हट के राजा जब्बार कहते हैं कि आज़ाद तो हम नहीं चले फिर भी आज़ादी मुबारक। तो राजा साहब यकीन कीजिए हम बहुत आज़ाद हैं। प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, गिले शिकवे हो सकते हैं, मगर आज़ादी की नेमत को बहरहाल हम एंजॉय कर रहे हैं। और यकीन कीजिए कि आपका ये जुमला लिखना और ये जुमला लिखने की आज़ादी होना और आपका लिखा हुआ जुमला मैंने जो पढ़ दिया है, ये सब इन चीज़ों की गारंटी है कि हम आज़ाद हैं। वरना ना आप ये लिख पाते, ना मैं ये पढ़ पाता। हाँ, ये जैसे मैंने कहा कि इस पर बात हो सकती है कि पाकिस्तान किस मकसद के लिए हासिल किया गया था और क्या उन मकासद को पूरा किया गया है या नहीं। तो इस पर बात हो सकती है। जैसे मैंने आज अखबार में भी लिखा कि अगर आज कायद-ए-आज़म जिंदा हूँ या हम में से कोई कायद-ए-आज़म के साथ बात कर सके तो हमें ये कायद-ए-आज़म को बताना चाहिए कि हैरुए कायद, हम शर्मिंदा हैं कि हम पाकिस्तान को आपके ख्वाबों की ताबीर नहीं बना सके, हम आपके इरशादात की रोशनी में आगे नहीं बढ़ सके। आपने कहा था कि इस मुल्क के हुक्मरानों को और ब्यूरोक्रेसी को कि अवाम के खादम बन कर रहे हैं मगर वो आका बन के रह रहे हैं। आपने कहा था कि हम पाकिस्तान को इसलिए हासिल करना चाहते हैं ताकि एक ऐसी तजर्बागाह, एक ऐसी ज़मीन हासिल कर सकें जहां हम इस्लाम के असूलों को आज़मा सकें, इस्लाम की जो सुनहरी असूल है उनको आज़मा सकें। मगर हमने टेक्नोक्रेट्स की गवर्नमेंट को हम ले आए, हमने जमहूरियत और डेमोक्रेसी या आमरीत डिक्टेटरशिप को भी आज़मा लिया। इस्लामी निज़ाम को हमने कभी नहीं आज़माया। हम यहाँ इंसाफ के लिए तरस रहे हैं। इंसाफ आम आदमी की पहुँच से बहुत दूर है। गरीब के लिए कानून जो है वो बिल्कुल मोम की नाक है, वो जिसे चाहे जिधर चाहे उसको मोड़ सकता है। मगर कानून गरीब को भी मोड़ देता है। यानी कानून सिर्फ गरीब के लिए है, अमीर जहाँ जो है वो अपनी मर्जी का मालिक है। ये सारी बातें सच हैं। हमारी कौमी ज़ुबान उर्दू है मगर हम अभी तक इंग्लिश के चक्कर में ही पड़े रहते हैं। हमारा ज़रिया तालीम अभी तो गवर्नमेंट अदारों में भी छोटी क्लासेस से ही इंग्लिश में हो गया है। ये सारी चीज़ें हमें शर्मिंदा कर रही हैं। ये सारी चीज़ों पे काम करना ज़रूरी है। हमारे हुक्मरान अपने अल्ले तल्ले अपनी अय्याशियाँ करते हैं, कौमी ख़जाने से करप्शन करते हैं, लूट मार करते हैं, किक बैक्स लेते हैं। ये सारी चीज़ें ठीक, लेकिन इन सारी चीज़ों के होते हुए भी इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान सबसे ज़रूरी है, पाकिस्तान सबसे अफजल है, पाकिस्तान सबसे ज़्यादा अहम है। तो इस चक्कर में मत पड़िए कि हम गुलाम हैं या ऐसा कुछ नहीं है। हम कोई गुलाम नहीं है। हाँ, हम अपने महदूद सोच के गुलाम हो सकते हैं। हम शख्सियत परस्त कौम है, यानी हम अपने लीडर्स की परस्तश शुरू कर देते हैं। हालांकि ये जो हमारे इस वक्त हमारी जो सियासी एलीट है, चाहे वो कोई भी हो, शायद उनमें से कोई भी इस काबिल नहीं है कि वो पाकिस्तान को इकबाल के ख्वाब और कायद-ए-आज़म के इरशादात की रोशनी में लेके आगे बढ़ सके। बाकी अंधी अकीदत है और उसमें हम अपने जो लीडर्स हैं उनकी गुण गाते हैं, उनकी हामियाँ में खूबियाँ नज़र आती हैं। और जो मुखालफ सियासी लीडर है, मुखालफ सियासी जमात है, उसकी खूबियाँ में हमें खामियाँ नज़र आती हैं। लेकिन इन सारी चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पाकिस्तान इंशाल्लाह आगे बढ़ने के लिए बना है और बढ़ता रहेगा। ये ठीक है कि अब 76 साल बहुत बड़ी उम्र होती है कौम की, उसमें उसकी मंजिल का तयन हो जाना चाहिए था।
اور ہم نہیں اس طرف بڑھ پائے. یہ سارے دکھ، یہ ریالٹیز اپنی جگہ ہیں، مگر اس سے جو ہمارا جذبہ ہے 14 اگست کے حوالے سے وہ مان نہیں پڑتا. اس میں تازگی ہے، اس میں آگے بڑھنے کا جذبہ ہے. اور سب سے بڑی طاقت یقیناً میں نے جیسے کہا کہ وسائل کی تقسیم منصفانہ نہیں ہے، نوکریاں میرٹ پہ نہیں ملتی، انصاف جلد نہیں ملتا، سستا نہیں ملتا، قانون کی حکمرانی نہیں ہے، لیکن سرزمین تو اپنی ہے. ٹھیک ہے، یہ بہت بڑی چیز ہے. جب سرزمین اپنے پاس ہوگی، سرزمین اپنی ہوگی، تو کبھی نہ کبھی ہم قانون کی حکمرانی کو قابو کر لیں گے، کبھی نہ کبھی ہم میرٹ کی حکمرانی قائم کر لیں گے، کبھی نہ کبھی ہم چھوٹا بڑا قانون کے سامنے سرنگو کر لیں گے. ہم اچھی اور بہترین ڈیموکریسی لے آئیں گے، ہم اداروں کو ان کی حدود میں رکھ پائیں گے اگر سرزمین پاس ہے. لیکن اگر آپ کو پاکستان کے ساتھ گلہ ہے تو یقین کیجیے آپ بہت غلط سوچ رہے ہیں. ہمیں پاکستان کے اوپر موجود ان لوگوں سے گلہ ہو سکتا ہے جو اس نظام کو چلا رہے ہیں، مگر پاکستان اور 14 اگست تا قیامت یہ دونوں معتبر ہیں اور معتبر رہیں گے. اس غلط فہمی میں کبھی بھی مت رہیں کہ آزادی کا کوئی مطلب نہیں ہے یا آزادی کا کوئی اب وجود نہیں ہے، آزادی کی اب کوئی ضرورت نہیں ہے. آزادی ہمیشہ سے ضرورت رہی ہے انسانی حیات کی. اور اگر ہم مقبوضہ کشمیر اور انڈین اسٹیٹس کے اندر دیکھیں، ہم فلسطین میں دیکھیں، اور جہاں جہاں لوگ اس کا شکار ہیں ان چیزوں کا، وہاں اگر ہم دیکھیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی. آج کا ٹاپک یہ ہے کہ آپ نے اپنے دل کے جذبات کا اظہار کرنا ہے پاکستان کے لیے، حضرت قائد اعظم کے لیے اور حضرت علامہ اقبال کے لیے. تو آپ میسج کیجئے اور مجھے بتائیے کہ آپ کیا سوچتے ہیں پاکستان کے لیے، قائد اعظم کے لیے. اور یقیناً بابا قوم جو ہیں ان کا احسان ہے، اور ان جیسا لیڈر شاید صدیوں میں نہیں، شاید صدیوں کی صدیوں میں ایک جیسا پیدا ہوتا ہے. ورنہ جس بے سر و سمانے کی حالت میں انہوں نے پاکستان حاصل کیا، یقیناً وہ ایک معجزہ تھا اور یعنی عطائے ربی تھی. اور لیکن یہ بات سچ ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کوئی یہ چیز عطا کرتا ہے اور اگر اس کی ناشکری کی جائے تو وہ واپس لے لیتا ہے. ابھی تک ہم آزادی کا ان معنوں میں شکرانہ ادا نہیں کر پائے، کیونکہ شکرانہ صرف یہ نہیں ہے کہ آپ 2 نفل پڑھ کے کہہ دیں یا اللہ تیرا شکر ہے. شکرانہ یہ ہے کہ جن مقاصد کے لیے آزادی حاصل کی گئی ہے آپ ان مقاصد کی طرف آگے بڑھیں، آپ ان مقاصد کو اچیو کرنے کی کوشش کریں. اور اس طرف ہم آگے نہیں بڑھ سکے، ہم سے الگ ہونے والا. اور ہماری یہ بات نصیبی ہے کہ پاکستان بنانے والوں نے یہ کہا تھا کہ یہ پاکستان جو ہے نا یہ عالم اسلام کی یعنی یکجہتی کا نشان ہوگا. ہم پاکستان کو یکجا نہیں رکھ سکے اور ہم نے اس کو 2 ٹکڑے کر دیا اور بنگلہ دیش بنوا دیا. یہ یقیناً ماتم کا دن، ماتم کا واقعہ ہے، کہ افسوس کا واقعہ ہے. لیکن اب جو ہو چکا ہے اس پہ بات کرنے سے، اس پہ رونے سے کچھ نہیں ہوتا. آج بنگلہ دیش ہم سے بہت بہتر پوزیشن میں ہے، عالمی سطح پر وہ ایک اہم پلیئر ہے، انڈیپینڈنٹ ہے، اور اس کے ایکسپورٹ امپورٹس ہم سے بہت بہتر ہیں. اس کے فارن ریزروز، زر مبادلہ ہم سے بہت زیادہ اچھے ہیں. بھارت جو ہمارے ساتھ آزاد ہوا تھا، اب دنیا کی 5ویں بڑی معیشت ہے. اور یہ ساری چیزیں ہمارے لیے سوچنے کے لیے ہیں، ہمارے اس چیز کے لیے ہیں کہ ہم اس کو دیکھیں اور اس پہ غور کریں، اور ہمیں اس پہ غور کرنا چاہیے. لیکن بار بار میں کہہ رہا ہوں کہ اس کا مطلب بالکل پاکستان کے وجود پہ انگلی اٹھانا نہیں ہے، آزادی کے پیمانہ ہونے کی بات کرنا نہیں ہے. پاکستان کا وجود انشاءاللہ رہے گا، اور پاکستان کا وجود ہے تو ہم آگے بڑھ رہے ہیں اور ہم انشاءاللہ آگے بڑھتے رہیں گے. اور راجہ جبار کہتے ہیں کہ قانون مساوی نہیں ہے امیر اور غریب کے لیے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ قانون اس وقت برابر نہیں ہے، اور غریب کو قانون اپنے نیچے لے لیتا ہے جبکہ امیر قانون کو اپنے نیچے لے لیتا ہے. یہ سچ ہے، اس وقت یہ ریالٹی ہے اس ملک کی. لیکن مجھے امید ہے کہ جس طرح کا عوامی شعور آہستہ آہستہ بیدار ہو رہا ہے اور لوگ بات کر رہے ہیں، لوگ بات سن رہے ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ لوگوں نے سوچنا شروع کر دیا ہے، تو مجھے امید ہے کہ آج نہیں، کل نہیں، 2-4 سال بعد ہمیں ویسا پاکستان انشاءاللہ بنانا پڑے گا، اور ارباب اختیار کو ایسا کرنا پڑے گا. موجودہ ڈھانچہ جو ریاستی ڈھانچہ ہے، موجودہ جو سسٹم آف ورک ہے وہ نہیں چل سکتا، وہ اب مزید نہیں چل سکتا. اب مزید آپ عوام کے حقوق کو تلف نہیں کر سکتے، ان پہ ڈاکہ نہیں مار سکتے. اب آپ کو آگے بڑھنا ہوگا اور عوام کو ان کے حقوق دینے ہوں گے، کیونکہ آہستہ آہستہ یہ چیز ہر ذہن میں پیدا ہو رہی ہے. اور سب سے بڑی چیز شعور کا پیدا کرنا ہوتا ہے، سوچ کا پیدا کرنا ہوتا ہے. اور چونکہ سوچ اور شعور پیدا ہو چکا ہے، لہٰذا یعنی پاکستان انشاءاللہ آگے بڑھے گا، پاکستان بہتری کی طرف بڑھے گا.
اپنی دعاؤں میں پاکستان کو یاد رکھیے, مجھے یاد رکھیے. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی پھر کسی شو میں. ٹل دین رب رکھا.